रहमान रहीम। मैं हूं मलिक मोहम्मद अली, प्रोग्राम बात से बात मलिक मोहम्मद अली के साथ। हमने जिला पाकपतन के सियासतदानों के हवाले से एक तारफ का सिलसिला शुरू किया है। इस तारफ में किसी किस्म की कोई सियासत नहीं होगी, सिर्फ उन सियासतदानों का खानदानी बैकग्राउंड और तारफ होगा। इसके साथ साथ अगर किसी सियासी ओहदे पर रहे होंगे तो उस हवाले से बात होगी, या सियासी हवालों से जब उनके पास कोई इक्तदार में थे तो उन्होंने अपने इलाके के लिए क्या क्या कोशिशें की। इसका आगाज आज हम मियां फर्क मुमताज मानेका, जो साबिक तहसील नाज़िम भी थे और साबिक MPA हैं, उनके हवाले से आज के प्रोग्राम का आगाज करेंगे। और प्यारे दोस्तों, जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्राइम मेहरबानी वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें और शेयर भी करें। और हम आज के इस प्रोग्राम का आगाज करते हैं मियां फर्क मुमताज मानेका। मियां फर्क मुमताज मानेका, रईस ऑफ बोंगा हयात, मियां खुदा यार खान मानेका, जो पार्टीशन से कबल मुत्तहिदा पंजाब असेंबली के MLA थे, ये उनके पोते हैं। मियां फर्क मुमताज मानेका के वालिद मियां मुमताज अहमद खान मानेका, उन्होंने भी अपने वालिद की रवायात को बरकरार रखते हुए, मियां खुदा यार मानेका की रवायत को बरकरार रखते हुए अवाम के इलाकाई मसाइल के हल के लिए इलाकाई सियासत में हिस्सा लेते रहे। इसके साथ हम बात करेंगे मियां अता मोहम्मद खान मानेका की। वो भी मियां खुदा यार खान मानेका, जो मियां फर्क मुमताज मानेका के दादा थे, उनके फर्जंद पंजाब यूनिवर्सिटी से गोल्ड मेडल लिया, सियासत की बड़ा नाम कमाया, MNA रहे, मेंबर पंजाब असेंबली रहे और मुख्तलिफ वजारतों में मौजूद रहे। ये मियां फर्क मुमताज मानेका के चचा हैं। इससे आगे मियां फर्क मुमताज मानेका के भाई मियां मोहम्मद यार खान नंबरदार, वो भी चेयरमैन यूनियन काउंसिल रहे। इसके साथ उनके छोटे भाई मियां असद मुमताज खान मानेका, वो साबिक नायब जिला नाज़िम पाकपतन रहे और अपनी यूनियन काउंसिल का भी इलेक्शन जीतते रहे। इसके साथ मियां खुर्रम मुमताज मानेका भी उनके भाई हैं। अब उनकी यंग लॉट में जो बच्चे सामने आ रहे हैं, उनमें मियां मोहम्मद यार खान मानेका के फर्जंद मियां इस्माइल मुमताज मानेका हैं। मियां फर्क मुमताज मानेका के फर्जंद मियां नूर मोहम्मद खान मानेका हैं और मियां असद मुमताज मानेका के फर्जंद मियां दिलावर खां हैं। जबकि मियां खुर्रम मुमताज मानेका के बेटे, जो कि मियां अता मोहम्मद खान के नवासे हैं, ये इनकी यंग लॉट है। अब तारुफ कराते हैं मियां फर्क मुमताज मानेका का। मियां फर्क मुमताज मानेका ने ग्रेजुएशन की, वकालत की डिग्री ली, कुछ अर्सा वकालत भी करते रहे। इसके साथ साथ वो अपने इलाके की यूनियन काउंसिल के नाज़िम भी मुंतखब होते रहे, चेयरमैन यूनियन काउंसिल भी मुंतखब होते रहे। वो क्रिकेट एसोसिएशन डिस्ट्रिक्ट पाकपतन के सदर भी रहे। एक वक्त में मियां फर्क मुमताज मानेका 2001 में तहसील नाज़िम पाकपतन भी रहे। तो बतौर तहसील नाज़िम पाकपतन मियां फर्क मुमताज मानेका के क्रेडिट पर यह बात जाती है कि उन्होंने पाकपतन के अंदर कंक्रीट गलियों का आगाज किया। इन कंक्रीट गलियों की वजह से उनकी शहर के अंदर पॉपुलैरिटी में इजाफा हुआ। चूंकि वो एक देहाती इलाके से ताल्लुक रखते थे, देहात की सियासत करते थे, तो फिर इस उनके काम की वजह से उन्हें शहर के अंदर बहुत ज्यादा पजीराई मिली और वो इलाका में, पाकपतन शहर में पसंदीदा तहसील नाज़िम के तौर पर रहे।
اس کے ساتھ ساتھ جو پاک پتن کی 33 یونین کونسل تھی، انہوں نے ان 33 یونین کونسل میں بھی قابل ذکر ترقیاتی کام کرائے، اور ان کا جو تحصیل ناظم کا دور تھا وہ بہت ہی بھرپور اور ترقی کا دور تھا، بلکہ انہوں نے جو ایم سی کا موجودہ دفتر ہے اس کی بنیاد بھی رکھی، وہ بھی آج جس میں ورکنگ ہو رہی ہے وہ بھی میاں فرق ممتاز مانیکا نے بطور تحصیل ناظم پاک پتن اس کی بنیاد رکھی، اور وہی چل رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میاں فرق ممتاز مانیکا جب تحصیل ناظم سے فارغ ہوئے تو پھر ایک طویل عرصہ آ گیا کہ وہ سیاست تو کرتے رہے، لیکن عملی طور پر چونکہ اس حلقہ سے ان کے چچا میاں عطا محمد خان مانیکا جو مسلسل 3 مرتبہ یہاں سے ایم پی اے منتخب ہوئے تھے، وہ اپنے چچا کے مقابلے میں الیکشن نہیں لڑتے تھے، بلکہ اپنے چچا میاں عطا محمد خان مانیکا کی سپورٹ کرتے تھے۔ اور پھر جب 2018 کے اندر میاں عطا محمد خان مانیکا نسازی صحت کے باعث الیکشن میں حصہ نہیں لے رہے تھے، تو ان کے فرزند میاں محمد حیات خان مانیکا جو سابق خاتون اول بشرا بی بی کے داماد ہیں اور خاور فرید مانیکا کے بھی داماد ہیں، وہ سامنے مسلم لیگ نون کے ٹکٹ پر سامنے آئے، تو میاں فرق ممتاز مانیکا جو تھے وہ تحریک انصاف کے پلیٹ فارم سے پہلی مرتبہ ایم پی اے کے الیکشن پر آئے، اور انہوں نے اس الیکشن میں کامیابی حاصل کی، اور 3.5-4 سال کے اس دور میں میاں فرق ممتاز مانیکا نے بھرپور کام کیا، اپنے علاقہ میں ترقیاتی کام جو تھے وہ میرٹ پر کروائے، بلکہ بونگا حیات کے جو ہسپتال تھا، دیہاتی ہسپتال تھا، اسے اپ گریڈ کرایا۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے وہاں بونگا حیات میں گرلز کالج کی بھی بنیاد رکھی، تاکہ جو بچیاں تعلیم حاصل کرنے کے لیے شہر جاتی تھی تو وہ وہاں تعلیم حاصل کرنے کے حوالے سے انہوں نے بتایا۔ انہوں نے دیگر ترقیاتی کام کے ساتھ ساتھ ان کا سب سے بڑا جو سب سے اہم کام تھا وہ دریائے ستلج سے بابا فرید برج سے لے کر پاک پتن تک وہ روڈ تھا جو گزشتہ 4 دہائیوں سے ٹوٹا ہوا تھا۔ اس پر ہم سمجھتے ہیں کہ 10 میل کی رفتار سے بھی گاڑی نہیں چل سکتی تھی۔ وہ میاں فرق ممتاز مانیکا کو کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے 4 دہائیوں کا یہ منصوبہ وہ تکمیل کو پہنچایا، 40 کروڑ کی لاگت سے اس روڈ کو مکمل کرایا۔ کیونکہ اس کے بعد جب 2018 کا الیکشن آیا تو انہوں نے بطور آزاد امیدوار کے طور پر الیکشن میں حصہ لیا، گو وہ کامیابی تو حاصل نہ کر سکے، لیکن علاقہ کے لوگوں نے بطور آزاد امیدوار میاں فرق ممتاز مانیکا کو ایک بہت بڑے ووٹ سے نوازا، اور میاں فرق ممتاز جو مانیکا ہیں آج بھی ان کی مقبولیت اسی طرح برقرار ہے، کیونکہ اس حلقے کی ایک خاص روایت تھی کہ اس حلقہ میں میاں عطا محمد خان مانیکا جیتتے رہے، اور پھر جب خاندان کے اندر کچھ ایسے معاملات سامنے آئے تو پھر 2018 میں بھی 3 مانیکا نے، جس میں میاں محمد حیات خان مانیکا مسلم لیگ نون کے پلیٹ فارم سے الیکشن لڑے، میاں فاروق احمد خان مانیکا جو اس وقت ایم پی اے ہیں وہ آزاد حیثیت سے الیکشن لڑے، اور میاں فرق ممتاز مانیکا وہ تحریک انصاف کے پلیٹ فارم سے الیکشن لڑے۔ اب جب 2024 کا الیکشن آیا تو میاں فرق ممتاز مانیکا نے آزاد حیثیت سے الیکشن لڑا، جبکہ میاں محمد حیات خان مانیکا تھے، انہوں نے جو تحریک انصاف کی حمایت سے الیکشن لڑا، جبکہ میاں فاروق احمد خان مانیکا وہ مسلم لیگ نون کے پلیٹ فارم سے سامنے آئے۔ بہرحال میاں فرق ممتاز مانیکا کی سیاست کے متعلق ہم نے بات کی، ان کے خاندان کے متعلق بات کی، اور یہ سیاستدانوں کے تعارف کا سلسلہ انشاءاللہ جاری رہے گا۔ سلام پاکستان، سلام اوورسیز، اللہ حافظ۔